अजीज दोस्तों नमस्कार। अजीज दोस्तों, कुछ आपके सामने खबरें रखनी है। यूरोप की, इजराइल की, ईरान की एक बहुत बड़ा सिचुएशन डेवलप हो रही है अरबियन गल्फ में। अजीज दोस्तों, मैं ये जो वीडियो बनाता हूँ, मेरे पास इतना टाइम नहीं होता कि मैं एडिटिंग कर सकूँ और आपको जो जो खबर सुनाता हूँ उसकी पिक्चर या इसका प्रूफ रख सकूँ, लेकिन मैं पूरा रिसर्च करके ऑथेंटिक चीज़ आपके सामने रख रहा हूँ। तो जब जब मौका मिलता है मैं एडिटिंग वाली वीडियो लगाता हूँ, वरना मैं ऐसे ही फिर क्या है कि टाइम नहीं होता कि मैं वीडियो लगा सकूँ, तो इसलिए मैं ये बगैर एडिटिंग के लगाता हूँ। आप में से जो दोस्त सपोर्ट करना चाहते हैं, आपके पास मेरा पेपाल और यूपीआई वगैरह सब डिटेल्स हैं। अजीज दोस्तों, थोड़ा शुरू करूंगा क्रिकेट से। पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया का दूसरा टेस्ट चल रहा है और एज सजेस्टेड के कुर्बानी का बकरा कराची का सरफराज बना, जो कि पिछली सीरीज़ का मैन ऑफ द सीरीज़ था, लेकिन उसको निकाल के वापस अपने मौलवी साहब को लेके आए हैं, रिजवान को। रिजवान ने ऑस्ट्रेलिया पहुंचने के बाद, एक क्रिकेटर का ये होता है कि वो प्रैक्टिस करे, ऑस्ट्रेलिया एक टफ जगह है, लेकिन वो मस्जिदों में जाने लगा और खुतबे देने लगा। और ये मेरे पास काफ़ी इसकी फ़ोटोज़ हैं। मेलबर्न की मस्जिदों में इसने खुतबे दिए हैं और तबलीगें कर रहा है और सबको मुसलमान बनाने के लिए लगा है। और लेकिन चूंकि ये पंजाबी लॉबी का बंदा है तो उसको क्रिकेट भी खिला रहे हैं, जबकि सरफराज एक डेडिकेटेड खिलाड़ी है, परफॉर्मिंग खिलाड़ी है। एक टेस्ट में खाली नहीं परफॉर्म कर सका जिसमें किसी ने भी परफॉर्म नहीं किया, तो उसको बलि का बकरा बना दिया। अजीज दोस्तों, इजराइल ने सीरिया के कैपिटल दमस्कस के करीब एक ईरान और सीरिया का एक गठजोड़ है, वहाँ पे मिलिट्री एरिया है उनका, जहाँ से ये टेररिस्ट की अटैक्स करते हैं मुख्तलिफ इलाकों में। हमास, हिजबुल्ला, ISIS और ये सब मिल के ईरान की बैकिंग से वहाँ पे हमले करते हैं। इजराइल ने दमस्कस के उस इलाके पे एक ज़बरदस्त मिसाइल अटैक किया और ईरान के एक टॉप जनरल राजी मुसवी उसमें मारे गए और ईरान बहुत तपा हुआ है। ईरान के खामेनाई ने नेशनल टीवी पे आके तकरीर की है और उसने कहा है कि इजराइल को इसकी बहुत ही बड़ी कीमत अदा करनी पड़ेगी। इजराइल ने हमें छेड़ के अच्छा नहीं किया। राजी मुसवी हमारा टॉप जनरल था और उस रीजन के लिए वो कई सालों से वहीं बैठ के सारी चीज़ें करता था। अब ईरान कहाँ और सीरिया कहाँ, ये आप देख लें। नक्शे को आप उठा के देख लें। मैं इस वक्त आपके सामने नक्शा वगैरह रख नहीं सकता। नक्शे को उठा के देख लें तो कहाँ ईरान, कहाँ सीरिया, उस रीजन में तुम्हारा क्या मसला है। तुम ठहरे पर्शियन, वो ठहरे अरब, बीच में इराक और कितने कंट्रीज गुजर के तुम वहाँ पे सीरिया में टेररिज्म करवाने के लिए जाते हो। तो इजराइल ने वहाँ पे हमला किया। अब हिजबुल्ला, ISIS और हमास ने रिटेलिएशन का ऐलान किया है कि हम छोड़ेंगे नहीं। अजीज दोस्तों, ईरान के हवाले से चीज़ें काफ़ी बढ़ती जा रही हैं और एक बड़ी जंग फैलने की चांसेस बढ़ गए हैं। देखें, ईरान न्यूक्लियर बॉम्ब बना रहा है और यूनाइटेड नेशंस की रिपोर्ट आई है कि ईरान ने अमेरिका से जो सीक्रेट नेगोशिएशंस चल रहे थे, जिसके बदले में ईरान ने अमेरिकन हॉस्टेजेस को इस साल के शुरू में छोड़ दिया था, जिसके बदले में अमेरिका ने ईरान के कई बिलियन डॉलर्स रिलीज़ कर दिए थे। और उसमें ये भी तय हुआ था कि ईरान अपना यूरेनियम एनरिचमेंट का जो प्रोसेस है उसको बहुत स्लो कर देगा और 60% पे जब ये यूरेनियम इनरिचमेंट पहुंच जाए ना, तो एटम बम तैयार हो जाता है। अब पता, यूनाइटेड नेशंस ने जो रिपोर्ट दी है उसमें ये पता लगा है कि 60% के करीब पहुंच गया है। आज अगर ईरान चाहे तो 3 एटम बम तैयार हो सकते हैं। ईरान इसको ज़ाहिर डिनाई कर रहा है कि नहीं नहीं, हम कोई एटम बम बना ही नहीं रहे और हमारा ये पीसफुल प्रोसेस है यूरेनियम एनरिचमेंट का, और हम ये जो न्यूक्लियर चीज़ें चला रहे हैं वो पीसफुल प्रोसेस के लिए हैं। लेकिन ईरान के ऊपर आप भरोसा कर नहीं सकते कि आफ्टर ऑल एक बदमाश स्टेट है, इस्लामिक एक्सट्रीमिस्ट है और दुनिया में सबसे ज़्यादा एक्सट्रीमिस्ट कोई गवर्नमेंट है तो वो
ایران ہے طالبان سے بھی 2 ہاتھ آگے ہیں. وہ اپنے لوگوں کو رائٹ دیتا نہیں ہے, وہ دنیا بھر کے ٹیررسٹوں کی بیکنگ کرتا ہے. تو یہ ایک سچویشن ہے. لیکن جو میجر سچویشن آئی ہے نا وہ ہے ہوتیز. اب آپ نقشے کو جا کے دیکھیں گے تو سویز کینال سے جو دنیا بھر کی شپس آتی ہیں اور یہ عربین علاقے سے سارا انرجی کا دنیا بھر کا جو ٹریڈ ہے روٹ ہے وہ یہ ہے. وہ سب گزر کے جب سعودی عرب کے نیچے سے ہوتا ہوا عربین سی کی طرف جاتا ہے تو ایک بوٹل نیک کا جیسا وہ آتا ہے جس میں یمن بالکل کارنر پہ ہے اور وہ یمن کو ٹچ کیے بغیر وہاں سے کوئی شپ نہیں جا سکتا. یمن پہ اس وقت ہوتیوں کا ٹوٹل کنٹرول ہے اور ہوتی مینز ایران. اب کئی شپوں پہ حملے کر چکے ہیں, کئی شپ انہوں نے ہائی جیک کر لیے ہیں اور کھل کے حملے کر رہے ہیں. اور ان کے پاس مطلب یہ کوئی آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ کوئی چھوٹے موٹے گروپ ہیں جیسے ہمارے ہاں پاکستان میں بلوچستان کے لوگ ہیں بیچارے اپنی مدد آپ کے تحت جو چھوٹا موٹا ہتھیار ملا جو ملا اس سے لڑ رہے ہیں. ان کے پاس باقاعدہ ڈرونز کی ایک فورس ہے اور وہ ڈرونز ہیں جو خالی کیمرے والے نہیں ہیں, وہ میزائلز وغیرہ کیری کرنے والے, ہیلی کاپٹرز ہیں, شپس ہیں اور پوری ایک آرمی ہے ان کی. اور اتنا ہتھیار ہے کیونکہ ایران بھر بھر کے دے رہا ہے. اب ایران کو پیچھے سے کون دے رہا ہے؟ تو ایک تو ایران کی اپنی پروڈکشن بہت ہے, ڈرونز اور میزائلز وغیرہ ایران بھی بناتا ہے, اور دوسرا پیچھے سے چائنا وغیرہ سے بھی اس کے کنیکشنز ہیں. تو اتنا سارا ہتھیار ہے اور اتنا دنیا کا ٹریڈ روٹ. آپ کو پتہ ہے کہ انرجی ریسورسز دنیا کے لیے مطلب زندگی اور موت کا مسئلہ ہے, خاص طور پہ ویسٹ وغیرہ کے لیے. تو اس کو کس طرح بچایا جائے اس کے لیے امریکہ پوری ٹرائی کر رہا ہے. تو امریکہ نے پہلے یورپین یونین سے بات کی تو اسپین, اٹلی اور اسپین, اٹلی, جرمنی, فرانس, اٹلی اینڈ اسپین, اور اس کے علاوہ نیدرلینڈ, ناروے اور ڈنمارک, ان لوگوں نے امریکہ کو منع کر دیا کہ ہم تمہاری لیڈرشپ میں اس علاقے میں فوج نہیں بھیجیں گے, کیونکہ امریکہ ایک الائنس بنا رہا ہے کہ اس علاقے کی سیکیورٹی کے لیے ہم ایک ملٹی نیشنل فورس بنائیں. امریکہ کے سورسز کہہ رہے ہیں کہ 20 ملکوں نے ایگری کر لیا ہے اس انٹرنیشنل الائنس میں جانے کے لیے, لیکن فرانس, اٹلی, اسپین, نیدرلینڈ, ناروے اور ڈنمارک نے کہا ہے کہ ہم امریکہ کی لیڈرشپ میں جانے کو ادھر تیار نہیں ہیں. امریکہ پہ اب ہمیں بھروسہ نہیں ہے, ہم اگر گئے تو پھر یورپین یونین لیڈ کرے. دوسری طرف امریکہ نے سعودی عرب اور امارات کو بہت کنونس کرنے کی کوشش کی. تو سعودی عرب ہے نا, اس میں بڑی تبدیلی آئی ہے. سعودی عرب ایک بہت ریڈیکل چینج لایا ہے اپنی پالیسیز میں, اور سعودی عرب اس وقت سیم پرائم منسٹر نریندر مودی جی کی پالیسیز لے کے چل رہا ہے کہ بھئی ہمیں نہیں پنگوں میں پڑنا, تمہاری وجہ سے ہم سب پنگوں میں نہیں پڑیں گے. تو سعودی عرب نے اعلان کیا ہے, امارات اور سعودی عرب نے, کہ ہم یمن کے ساتھ ایک لانگ ٹرم پیس ٹریٹی سائن کر رہے ہیں اور اس کی طرف بہت تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں. تو اس لیے ہم اس پنگے میں پڑ ہی نہیں رہے, ہم اس معاملے میں نہیں آئیں گے. اب لے دے کے بلی کا بکرا یہ ڈھونڈتے ہیں کہ کون بنے گا. تو دنیا میں ایک ہی بھاڑے کی فوج ہے اور وہ بھاڑے کی فوج ہے پنجابی آرمی. تو عاصم منیر کے پچھلے امریکہ کے لاسٹ ویک کے جو ٹرپ تھا اس میں اس پہ بھی بہت بڑھ چڑھ کے بات ہوئی. عاصم منیر ہر سوال کے, ہر ڈیمانڈ کے جواب میں کٹورا آگے کر دیتا تھا کہ بھائی صاحب پیسہ دو. لیکن اس معاملے میں عاصم منیر اور پاکستان بھی ذرا چوکنے ہیں کہ آفٹر آل یہ ایران ہے اور بارڈر پاکستان کا بہت لمبا ملتا ہے, اور اس وقت پاکستان اللیگل ڈیزل, پیٹرول وغیرہ سارا ایران سے منگوا رہا ہے. تو یہ ایک ایسی سچویشن ہے کہ جس میں پاکستان ایران کے ساتھ رسک لینا نہیں چاہتا, لیکن جب ایک انٹرنیشنل الائنس بنے گا تو پھر پاکستان گھس جائے گا, کیونکہ پاکستان کو چاہیے پیسے. تو امریکہ نے عاصم منیر سے جو کئی چیزیں مانگی تھیں اس میں نیوکلیئر بام کو بھی کیپ کرنے کی بات تھی. اب آپ کو یاد ہوگا کہ ایران کا بھی جو نیوکلیئر سارا سسٹم ہے وہ ایک ہی بھاڑے کی فوج نے بیچا تھا. جب مشرف کے پیریڈ میں پکڑا گیا تھا معاملہ تو لیبیا, نارتھ کوریا اور ایران کو سپلائی کرنے کا آروپ لگا تھا پاکستان کے اوپر, اور نارتھ کوریا نے بنا بھی لیا.
लीबिया का उन्होंने तबाह कर दिया। मतलब लीबिया से तो अमेरिका का कोई मसला नहीं था, लीबिया में ह्यूमन राइट्स का भी मसला नहीं था, कुछ भी नहीं था, लेकिन वो मेन चीज़ थी कि वो न्यूक्लियर बॉम्ब के करीब पहुंच गया था। ईरान तकरीबन बना चुका है, पाकिस्तान ने ज़ाहिर पैसों के आगे पाकिस्तान अपनी माँ बेच देता है, तो फिर बाकी चीज़ें क्या हैं। तो ये ईरान अब तकरीबन न्यूक्लियर बॉम्ब के जो तैयार बैठा है वो पाकिस्तान की वजह से। तो इसलिए अमेरिका ने पाकिस्तान को बहुत प्रेशर डाला है कि अब हूतियों के खिलाफ, हम तुम्हें कहाँ कह रहे हैं कि तुम ईरान के खिलाफ लड़ो, लेकिन हूतीज़ आर ईरान, हूतीज़ मीन्स ईरान। तो जब हूतियों के खिलाफ लड़ने का मतलब है कि आप ईरान के खिलाफ लड़ रहे हो, और हूतियों को बैक करने के लिए जब ईरान उस जंग में वो करेगा, तो नॉर्मली ये एक जंग नहीं होगी, ये एक सिक्योरिटी फोर्सेस होंगी जो हूतियों को रोकेगी ट्रेड शिप्स के ऊपर हमला करने के लिए। लेकिन आफ्टर ऑल ये एस्केलेट तो कर सकती है ना, क्योंकि फिर जब हूती को नज़र आएगा, यमन को नज़र आएगा कि भाई ये हर चीज़ में बीच में आ रहे हैं, तो उनके शिपों पे हमला होगा। अमेरिका या किसी भी यूरोप के शिप के ऊपर हमला करता है, वॉर शिप के ऊपर, तो वो फिर रिटेलिएट करेंगे यमन के ऊपर हमला, और दैट विल इंक्रीज द रिस्क, क्योंकि इराक और सीरिया में ऑलरेडी एंटी अमेरिकन जो एक फीलिंग है, जो इमोशंस हैं, बहुत ज़्यादा हैं। तो वो फिर एक जंग को बहुत ज़्यादा फैलाया जा सकता है, जैसे कि अभी इजराइल ने सीरिया पे हमला किया, जिसके जवाब में हिजबुल्लाह ने और आईएसआईएस ने कुछ अमेरिकन इंस्टॉलेशंस पे सीरिया में, इराक में अटैक किए हैं। तो इस हिसाब से इस जंग को आप फैलने से रोक नहीं सकते। ऐसे में पाकिस्तान का रोल बड़ा वाइटल है, बड़ा टाइट है कि पाकिस्तान इसमें कूदेगा तो ज़रूर, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान नज़र नहीं आ रहा, लोगों को ये लग रहा है कि नहीं एवरीथिंग इज़ नॉर्मल, इट इज़ नॉट नॉर्मल। पाकिस्तान को जो 6 महीने में तकरीबन $20 बिलियन अदा करने हैं वो मुमकिन ही नहीं। और अब होता यह है कि जो लोन, जैसे चाइना की लोन की रीपेमेंट है अगले दिन वापस मिल जाती है, कब तक रीशेड्यूलिंग होगी। और फिर आपका इंपोर्ट बंद है, तो इंपोर्ट को तो खोलना ही पड़ेगा। आपका एक्सपोर्ट हो नहीं रहा क्योंकि आपके पास रॉ मटेरियल कहीं का है ही नहीं, कि आप इंपोर्ट ही नहीं कर पा रहे। इंपोर्ट होता है डॉलर के ऊपर। फॉरेनर्स जो पाकिस्तान से बाहर रह रहे हैं, वो जो मनी जो एक फॉरेन एक्सचेंज भेजते थे, वो तकरीबन बंद हो गया है। मतलब जितना आता था उसका आधा रह गया है, क्योंकि वो भरोसा ही नहीं कर रहे। उनको खुद अपने कंट्री पर भरोसा नहीं रहा कि पाकिस्तान कब कोलैप्स कर जाए और हमारी नैया डूब जाए। इसलिए वो भी एक तो ऑफिशियली पैसे नहीं भेजते, और दूसरा भेजते भी हैं तो इलीगली भेजते हैं। तो इस वजह से पाकिस्तान की फॉरेन एक्सचेंज की जो सिचुएशन है ना, वो बहुत ही टाइट है। और उसके लिए पाकिस्तान किसी तरह से कोशिश में है कि IMF एक कोई लंबा चौड़ा पैकेज दे, जिसमें मरे से मरा $10 बिलियन का कोई पैकेज दे। लेकिन उसके लिए फिर इलेक्शन, क्योंकि IMF ने साफ कह दिया है कि हमने केयर टेकर गवर्नमेंट से एक एग्रीमेंट कर लिया। पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से एक से ज़्यादा एग्रीमेंट हम, मतलब केयर टेकर गवर्नमेंट सिर्फ 90 दिन के लिए आ सकती है। ऑलरेडी अपना पीरियड बहुत ज़्यादा क्रॉस कर चुकी है, तो हम मज़ीद उसके साथ हम एग्रीमेंट नहीं करेंगे। तो ले दे के पाकिस्तान के पास एक तो इलेक्शन कराने हैं। अब इलेक्शन 8 फरवरी है, इसके बाद देखते हैं कि किस तरह की ये सरकार लाते हैं। जो भी लाएंगे बेसिकली तो पीछे आसिम मुनीर सब डील करके आ गया है, और आसिम मुनीर ने ही आगे भी सब चीज़ें करनी है। लेकिन फ्रंट पे तो उसको साइन करने के लिए तो किसी प्राइम मिनिस्टर को, इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को लाना होगा। तो इस हवाले से अब इलेक्शन तक तो पाकिस्तान को कुछ मिलेगा नहीं। पाकिस्तान इस एंटी यमन, एंटी हूती, एंटी ईरान अलायंस में जाएगा तो मस्ट, पाकिस्तान हर हालत में जाएगा। और इससे पहले भी आपको पता है कि जब सऊदी अरब लेड अटैक हो रहे थे यमन में, तो पाकिस्तान की बाकायदा एयरफोर्स उसमें हिस्सा ले रही थी। राहिल शरीफ जो पाकिस्तान का आर्मी चीफ था, उसको एक्सटेंशन नहीं दी गई, इसलिए कि उसको सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने उस वक्त ये कन्विंस किया था कि भाई साहब तुम्हारी ज़रूरत इधर है, तुम आओ और ये एंटी यमन जो अलायंस है जो हमारा अरब्स का, उसमें तुम हिस्सा लो और उसको लीड करो।
تو پاکستان کی ریگولر آرمی اور ایئر فورس اس یمن اٹیک میں شامل تھی، تو پاکستان لگتا نہیں ہے کہ ان کے لیے ناممکن ہے، واپس وہ جا سکتے ہیں۔ اور آفٹر آل جیسے وار آن ٹیررزم کا بھی پاکستان حصہ رہا ہے، برابر میں افغانستان تھا، اس پہ تباہی مچا دی تھی۔ عراق اور لیبیا سیریا میں بھی جو حملے ہوئے اس وقت پاکستان واز پارٹ آف وار آن ٹیررزم۔ تو پاکستان تو ان ساری چیزوں میں شامل رہے گا، پیسہ پھینک تماشا دے، ان کو تو پیسہ دو تو یہ اپنی ماں بھی بیچ دیتے ہیں پاکستان کی آرمی والے۔ تو اس لیے یہ ایک جنگ کا معاملہ بہت پھیلتا جا رہا ہے اس ریجن میں، اور ایسے میں پاکستان کیش کرانے کی پوری کوشش کرے گا کہ ان کو اس میں سے کچھ مال مل جائے اور یہ اس میں سے اپنے کچھ مسئلے حل کر لیں۔ لیکن 10-20 بلین سے پاکستان اپنی تباہی کو تھوڑا روک سکتا ہے لیکن ختم نہیں کر سکتا، کیونکہ ایٹ دی اینڈ پاکستان کو ہر سال 25 سے 30 بلین ڈالر ریٹرن کرنے ہیں۔ ری شیڈیولنگ والی سچویشن آپ نے دیکھا ہے، پاکستان پچھلی جتنی بھی انٹرنیشنل کانفرنسز ہوئی ہیں اس میں یا تو ان کو بلایا ہی نہیں گیا۔ دنیا کا 6واں بڑی آبادی والا ملک ہے، دنیا کی 6-7ویں آرمی ہے اسٹرانگ کے حساب سے، تو پھر پاکستان کو کیوں نہیں بلایا جا رہا؟ G20 میں نہیں بلایا گیا، چھوٹی موٹی کانفرنس میں بلاول بھٹو وغیرہ آ گئے ٹھیک ہے، لیکن میجر اس میں نہیں وہ کیا جا رہا۔ پاکستان برکس کے پیچھے پڑا ہوا ہے کہ برکس میں لو ہمیں، تو اور آپ نے ابھی جو دوسری کانفرنسز ازبکستان تاجکستان وغیرہ میں دیکھی، اس میں کونے میں کھڑا کر دیتے ہیں پاکستان کو، کوئی بھاگتے ہیں پرائم منسٹر کو دیکھ کے کہ یہ آئے گا کٹورا لے کے کھڑا ہو جائے گا، ری شیڈیولنگ کی بات کرے گا کہ ہماری لون ڈیو ہے پلیز اس کو 2 سال ایکسٹینڈ کر دیں۔ کب تک؟ مطلب آپ اس کو ایک عام آدمی کی سچویشن میں دیکھیں، اس کو 25-30 لوگوں کے پیسے دینے ہیں، بینکوں کے دینے ہیں، فلاں دینے ہیں، سب کچھ ہے نہیں کچھ۔ جو راستے میں پکڑ لے گا اس کو کہے گا اچھا بھائی اگلے مہینے دے دوں گا، بھائی اگلے مہینے، کرانے والا پکڑے گا اگلے مہینے دے دوں گا، گھر میں گروسری نہیں ہے واپس کرانے والے کے پاس کہے گا، وہ کہے گا بھائی صاحب اتنا لمبا تمہارا بل ہے پہلے وہ تو بھرو۔ تو یہی سچویشن اس وقت پاکستان کی ہے۔ اب وہ آدمی جس کے اوپر اتنا سارا قرضہ ہو، مختلف لوگوں کا مختلف چیزوں کا گھر میں کھانے کو ہو نہیں، اس کو بچا کون سکتا ہے؟ یا تو کوئی بہت بڑی لاٹری لگ جائے، یا اس کو کہیں سے بریف کیس جیسے فلموں میں مل جاتا ہے، اس ٹائپ کی کوئی چیزیں ہونی نہیں ہے پاکستان کے ساتھ۔ اور اس وقت دنیا بڑی پریکٹیکل چل رہی ہے۔ پہلے تو عرب کے پاس جاتے تھے، یہ عرب بادشاہوں کے پاس، یا شیخ آپ ہمارے کفیل ہیں دے دو پلیز مہربانی کرو، وہ دیالو دے دیتے تھے۔ اب وہ نہیں دیتے بھائی۔ چائنا نے بھی جب تک اس کو اپنی انویسٹمنٹ کرنی تھی اب چائنا نے بھی سب کچھ روک دیا ہے۔ تو پاکستان کے لیے اس وقت کہیں سے جو بڑا بریک تھرو چاہیے نا، وہ خالی 2 جگہوں سے ہو سکتا ہے، ایک IMF، ایک ورلڈ بینک، دونوں مل کے کوئی 10-12 بلین کا پیکیج دینا، تو پاکستان اگلے 2-3 سال سکون سے چیزوں کو مینیپولیٹ کر کے مینیج کر سکتا ہے۔ ابھی امیڈیٹلی پاکستان ان پیسوں سے کچھ ری پیمنٹیں کرے گا، کچھ ری شیڈیولنگ کرے گا، اور پاکستان اپنی امپورٹ را مٹیریل کی وہ کر کے پاکستان کا آٹو موبائل سیکٹر، ٹیکسٹائل سیکٹر، دوسری پروڈکشنز کو بڑھا کے، اب آپ دیکھیں ایک زمانہ تھا پاکستان کی ٹیکسٹائل، ہمارے یہاں کاٹن کا بڑا وہ ہوتا ہے، فصل ہوتی ہے، اور کاٹن پاکستان میں بہت ہی زیادہ مشہور تھا پاکستان کاٹن کے حوالے سے۔ لیکن اس وقت سچویشن یہ ہے کہ بنگلہ دیش، جس کو کہ پاکستانی بھوکا ننگا کہتے تھے، بھوکے ننگے بنگالی کہتے تھے، اس کی گارمنٹس ایکسپورٹ 9 بلین ڈالر پہ پہنچ گئی ہے، یعنی چائنا سے بھی زیادہ۔ بنگلہ دیش نے چائنا، انڈیا سب کو کراس کر لیا ہے ٹیکسٹائل ایکسپورٹ میں۔ 9 بلین ڈالر کی ٹیکسٹائل ایکسپورٹ ہو گئی ہے، جبکہ یہ چیز پاکستان کی ہوتی تھی۔ تو اب پاکستان کوشش کرے گا کہ واپس، لیکن جب آپ کے ہاں اتنے لوپ ہولز ہوں، آپ ایک بالٹی میں پانی بھرتے رہیں، نیچے سوراخ ہوں گے تو وہ بھرے گی ہی نہیں۔ تو ہمارے ہاں اتنے لوپ ہولز ہیں، ہماری آرمی سب سے زیادہ کرپٹ ہے، پھر پولیٹیشین، بیوروکریٹس، ججز، جب پورے کا پورا سسٹم ہی بگڑا ہوا ہے تو آپ کو سسٹم پہلے ریفارم کرنا ہوگا، اور سسٹم ریفارم کرنے کو کوئی تیار نہیں۔ آج بھی آپ دیکھ لیں پاکستان میں بدماشی سے سارا کام چل رہا ہے، بدماشی سے سارا
सिस्टम को चलाया जा रहा है। अजीज़ दोस्तों, मेरे पास दो और बड़ी डिटेल्ड न्यूज़ हैं जो मैं अब, इतनी लंबी वीडियो हो गई है तो वो नहीं कर सकता। छोटा सा आपको इज़राइल गज़ा का तो मैं अब इस वक्त लंबी चौड़ी मेरे पास रिपोर्ट है जो हमले हो रहे हैं और जो चीज़ें हैं, लेकिन छोटा सा मैं आपको यूरोपियन यूनियन के हवाले से एक चीज़ कहूँगा। पहले तो ये खबर पुरानी हो गई अब, लेकिन बतानी ज़रूरी है कि जॉर्जियो मेलोनी जो इटाली की प्राइम मिनिस्टर है, उसने कहा है कि कंपैटिबिलिटी का मसला है इस्लामिक कल्चर का और सिविलाइजेशंस जो हैं वैल्यूज़ और राइट्स की, उसके बीच में। क्योंकि इस्लामिक कल्चर सेंटर्स हैं ना इटाली में, वो सऊदी अरब और शरिया कंट्रीज से फाइनेंस होते हैं, और यूरोप इस्लामाइजेशन के प्रोसेस के करीब पहुंच गया है और ये हमारी सिविलाइजेशनल वैल्यूज़ के ख़िलाफ़ है। उसको रोकना ज़रूरी है क्योंकि इस्लाम इज़ नॉट कंपैटिबल विथ मॉडर्न वैल्यूज़। इसी तरह खैरत विल्डर्स जो हॉलैंड के जो मेजॉरिटी लीडर हैं और जो कि प्राइम मिनिस्टर इन वेट कह सकते हैं, कोशिश कर रहे हैं वो अभी अलायंस बनानी है, उन्होंने कहा है कि मैं हॉलैंड के सारे मुसलमानों को एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, अपील कर रहा हूँ कि अगर आप ये समझते हैं कि कुरान का कानून हमारे नीदरलैंड के कानून से ऊपर है तो गेट आउट ऑफ हियर, गेट आउट ऑफ आवर कंट्री। यानी दो टोक अल्फाज में कहा है कि अगर नीदरलैंड के कानून को तुम शरिया कानून से नीचे मानते हो, कुरान के कानून से नीचे मांगते हो, तो हमारे मुल्क से निकल जाओ। अजीज़ दोस्तों, एंटी इमिग्रेशन लॉ यूरोप में बहुत तेज़ी से वो हो रहे हैं, उस पर मैं अगली वीडियो में डिटेल में बताऊंगा। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ हो रही है। मैंने आपको याद होगा जब खैरत विल्डर इलेक्शन जीते थे, मैंने आपको उस वक्त मिसाल दी थी कि जब फ्रेंच रिवॉल्यूशन आया था, ब्लडी था, वो खून वाला था, उसमें कई लोग मरे थे और पूरे फ्रांस में आग लग गई थी और बादशाह और चर्च का रूल ख़त्म करके डेमोक्रेसी लाई गई थी। ऐसे ही उस वक्त फिर इंग्लैंड, स्पेन वगैरह ने खुद ही अपने रूल्स को चेंज किया और पार्लियामेंट को स्ट्रॉन्ग किया, चर्च और बादशाह के रूल कम कर दिए थे, डर के फिर हमारे यहाँ भी कहीं ये चीज़ ना आ जाए। तो यही चीज़ मैंने कहा था कि अब हॉलैंड में एक्सट्रीम राइट जीती है, इटाली में जीती है, फिनलैंड में पार्ट ऑफ गवर्नमेंट है, ऑस्ट्रिया में और जर्मनी में राइज में है। तो अब यूरोप के दूसरे कंट्रीज़ भी तब्दीलियाँ लाएंगे, तो अब डर के वो सब तब्दीलियाँ ला रहे हैं। अजीज़ दोस्तों, आई थिंक काफ़ी लंबी वीडियो हो गई है, तो थैंक यू वेरी मच अजीज़ दोस्तों फॉर ऑल योर सपोर्ट। काइंडली कीप सपोर्टिंग।